अस्सलाम वालेकुम। तूफानों के बाद हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती जूदी पहाड़ से टकराई। उस वक्त दुनिया में बचने वाले इंसानों की तादाद सिर्फ 80 थी। बाकी सारी इंसानियत फनाही का शिकार हो चुकी थी। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की औलाद से ही आगे दुनिया के अंदर नस्ल की अफजाइश हुई। इसी वजह से नूह अलैहिस्सलाम को आदम सानी भी कहा जाता है। लेकिन जो भी बाकी है वजह तहलीके कायनात की बेसत। किस तरह से ज़मीन अरब आबाद हुई, अरब बायदा मुस्तारबा आरबा कौन है, इसाफ नायला कौन थे और शद्दाक कौन था, और नूह अलैहिस्सलाम की औलाद से आगे नस्ल किस तरह फैली, आइए जानते हैं आज इस वीडियो में। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का ये काफिला जूदी पहाड़ से टकराने के बाद जमीन पर उतरा और मूसिर और निहावन के दरमियान सोकुस समानी इन्होंने पहला गांव आबाद किया। बुनियादी तौर पर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की औलाद यानी कि 3 बेटे सान, हाम और याफिस ही दुनिया के अंदर आबादी का बाइस बने। सान की औलाद से अरब, रूम और फारस के लोगों ने जन्म लिया, जबकि याफिस की औलाद तुर्क, चीनी और कोरियन लोग कहलाती हैं, जिनमें याजूज माजूज भी शामिल हैं। हान की औलाद ये अफ्रीकी और सूडानी लोग हैं। हमारी आज की बहस मरकज सान है, जिसकी औलाद से ही जिसके 2 बेटे अरम और अरफख्शस, इनसे ही अरब बायदा, अरब आरबा और अरब मुस्तारबा वजूद में आई। और यकीन इस बात की तायद करते हैं कि अरब बायदा वो लोग हैं जो ज़मीन से इस वक्त ख़त्म हो चुके हैं। सबसे पहली कौम जिसने दुनिया के अंदर अपनी सल्तनत को कायम किया वो कौम आद है, जिसकी तरफ अल्लाह ताला ने हज़रत हूद अलैहिस्सलाम को भेजा। आद दरअसल हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का पड़पोता था, यानी कि ग्रेट ग्रैंडसन ऑफ नूह अलैहिस्सलाम। मशहूर ज़माना शख्स शद्दाद भी इसी आद की ही औलाद है। इनको अल्लाह ताला ने ज़मीन के अंदर ताकत अता फरमाई। फाम्मा आदन फस्तकबरू फिल अर्ज़, यानी इनको अल्लाह ताला ने इतनी ताकत दी कि ज़मीन अपने आप को बहुत बड़ा समझने लगे। और इरम ज़ात या इमाद, इनको अल्लाह ताला ने ऐसा तख्लीकी फ़न दिया कि ये पहाड़ों को काट कर वहाँ पर अपने लिए ठिकाने बनाते थे। ये बहुत बड़ी बड़ी ऊंची इमारत बनाते थे और इस लोगों ने ही बड़े बड़े कीमती पत्थर दरियाफ्त किए और इन कीमती पत्थरों से इन लोगों ने ज़मीन के अंदर अपने लिए रहन सहन का इंतज़ाम किया। ये दावा करते थे कि मन अशद्दु मिन्ना कुव्वा, हम लोगों से ज़्यादा ताकतवर कौन है। लेकिन अल्लाह ताला को ये बात पसंद नहीं थी। हूद अलैहिस्सलाम के बार बार समझाने के बावजूद भी ये लोग बाज नहीं आए। फिर अल्लाह ताला ने इनको अपने अजाब में पकड़ दिया और फरमाया अवलम यरौ अन्नल्लाह अल्लज़ी खलक़हुम व अशद्दु मिनहुम कुव्वा, कि ये लोग दावा करते हैं कि हम सबसे ज़्यादा ताकतवर हैं, लेकिन ये भूल रहे हैं कि इनका खुदा जिसने इनको पैदा किया है वो उनसे ज़्यादा कुव्वत वाला है। फिर इस नतीजा क्या निकला, फअम्मा आदुन फअहलिकू बिरीहिन सरसरिन आतिया, ये तो तुम हवा से इनको हलाक कर दिया गया। ये ज़मीन पर ऐसे पड़े होते थे जैसे खजूर के तने पड़े हुए हैं। इनकी दूसरी कौम समूद, जिसने ज़मीन पर अपना इक़्तिदार कायम किया, इन्होंने जो सल्तनतें कायम की वो इराक शाम की तरफ भी थी। कौमी समूद की तरफ अल्लाह ताला ने सालेह अलैहिस्सलाम को भेजा और ये लोग भी हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम पर ईमान लाने के लिए तैयार न हुए। इन लोगों ने बहुत अजीब सा मुतालबा किया कि आप अगर अल्लाह ताला के रसूल हैं तो हम चाहते हैं कि इस पहाड़ से एक ऊँटनी निकले और उसके साथ वो निकलते साथ ही वहाँ पर बच्चे को जन्म दे और उसके साथ वो इस पहाड़ से नीचे उतरे। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से दुआ की और फिर देखते ही देखते उस पहाड़ से ऊँटनी निकली। उसने वहीं पर एक बच्चे को जन्म दिया और फिर वो ज़मीन पर इनके कबीले के अंदर आ गई। लेकिन अब ये लोग बहुत बुरी तरह फंस चुके थे। इन लोगों को चाहेंगे था कि हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम पर ईमान लाते, लेकिन इन लोगों ने ये गवारा नहीं किया, बल्कि कुछ ऐसे बर्दाश्त करते रहे। वो ऊँट भी इतनी ताकतवर थी, इतनी सेहतमंद थी कि तमाम लोग उसके दूध से फ़ायदा उठाते थे। लेकिन इसके लिए एक शर्त रख दी गई। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कहा कि एक दिन पानी मेरी ऊँटनी पिएगी, दूसरे दिन पानी तुम्हारे जानवर पिया करेंगे। ये फैसला जब हुआ तो उन लोगों को इस फैसले से शिकायत होने लगी। आहिस्ता आहिस्ता वो लोग इस बात से तंग आ गए और उन्होंने उस ऊँटनी के पाँव काट दिए और फिर उसको कत्ल कर दिया। इसके बाद अल्लाह ताला ने इन पर अपना अजाब भेजा। इनको भी अल्लाह ताला ने इतने फन दिए थे, इतनी ताकत दी थी कि ये लोग भी पत्थर तराशते थे, चट्टानों को तराश कर वहाँ पर रहते थे, अपने लिए घर बनाते थे। और ये लोग भी ये दावे करते थे कि हमें कौन हलाक कर सकता है, हम मजबूत घरों में रहते हैं, ये हमारी हिफाजत करेंगे। लेकिन अल्लाह ताला ने इन पर अजाब भेजा। अब अखलत मुसैहा, इनको एक ज़ोरदार चीख ने आ घेरा और उसकी वजह से इनके दिल फट गए और अल्लाह ताला ने इनको फना कर दिया। तस्म और जदीस 2 कौमें अरब बायदा ऐसी जो आपस में ही लड़कर हलाक हो गए। अरब बायदा में सिर्फ कौम अमालिका है, ये वही कौम है जिसकी तरफ मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से ही कहा था कि तुम जाकर उनसे लड़ो।
اور ان کی قوم نے کہا تھا اذهب انت وربک فقاتلا، تم اور تمہارا رب جا کر لڑو، ہم ان سے لڑنے نہیں جائیں گے۔ وجہ کیا تھی؟ وجہ یہی تھی کہ وہ لوگ بہت بڑے قداور لوگ تھے اور بہت طاقتور لوگ تھے، جس کی وجہ سے بنی اسرائیل انہیں دیکھ کر گھبرا گئے تھے۔ یہ قوم عمالقہ عرب بائدہ بھی میں شامل ہے اور اس کے بعد بھی دنیا پر موجود رہی۔ حضرت نوح علیہ السلام کے بیٹے سام کے بیٹے ارفخشس کی نسل کی دو شاخیں بنی، ایک کا جورے سے آرت وہ پیلس تھا، فیلج جس کو کہا جاتا ہے، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت لوط علیہ السلام اسی شاخ میں پیدا ہوئے۔ اسی کا جو مغور سے آلہ رکھا جس سے وہ شاخ آگے بڑھی، اس کو یقطان کہا جاتا تھا۔ ان لوگوں کا اصل علاقہ عراق کا، لیکن یہ ہجرت کر کے ابتداً ہی یمن کی طرف آ گئے تھے اور وہاں پر ہی کافی عرصہ رہے، لیکن ان لوگوں نے یمن میں آنے کے بعد عرب بائدہ سے ہی کچھ عربی سیکھی، اس وجہ سے یہ لوگ عرب عاربہ کہلائے۔ اس یقطان کی جو علاقہ تھی اس کو بنو قبطان کہا جانے لگا اور یہیں سے پھر عرب عاربہ آگے بڑھے۔ ان کے اندر مشہور قوم سبا ہے، اس کا اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر بھی ذکر کیا ہے، جس کا ملکہ بلقیس بھی تھی۔ اور اس کے بعد ان میں سے ایک اہم قبیلہ بنو جرم تھا۔ بنو جرم کا بہت بنیادی کردار ہے مکہ کو آباد کرنے کے حوالے سے۔ بنو جرم یمن سے شام کی طرف قافلے میں آتے جاتے رہتے تھے۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت اسماعیل علیہ السلام اور ہاجرہ علیہ السلام کو مکہ میں چھوڑ کر گئے تھے، تو اس کے بعد ایک دفعہ جب یہ یمن سے شہر کی طرف جا رہے تھے تو راستے میں انہوں نے پانی کو دیکھا، حضرت ہاجرہ اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کو وہاں پر دیکھا، اور وہاں پر پھر ان لوگوں نے ان کی اجازت سے اپنے قبیلے کو آباد کیا۔ بنو جرہم یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو عربی سکھائی، چونکہ حضرت اسماعیل علیہ السلام بنیادی طور پر عبرانی زبان بولا کرتے تھے، حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی عبرانی اور سریانی زبان بولا کرتے تھے، تو عربی ان لوگوں نے بنو جرہم سے سیکھی، اور یہی بنو جرہم بنیادی کردار ہے عرب مستعربہ کے اندر۔ عرب مستعربہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد کو کہا جاتا ہے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کے ٹوٹل 12 بیٹے تھے، لیکن نابل اور کیدار زیادہ اہم ہیں جن سے حضرت اسماعیل علیہ السلام کی نسل آگے چلی۔ بنو تیہ، بنو تمیم، بنو عدی جو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قبیلہ تھا، اور بھی دیگر قبائل وہاں پر جنم لیا، اور خصوصاً قریش بھی انہی کی اولاد میں ہی شامل ہیں۔ بنو جرہم کافی عرصہ وہاں پر رہے، وہاں پر ان لوگوں نے اپنی حکومت قائم کی۔ بنو جرہم نے جب مکہ کے اندر اپنی حکومت قائم کی، کچھ عرصہ تو توحید پر قائم رہے، لیکن اس کے بعد ان لوگوں نے بھی اللہ تعالیٰ کی نافرمانی شروع کر دی، اور خصوصاً ان لوگوں نے ڈاکہ زنی شروع کر دی، آپس میں کمزور لوگوں کو مارنا شروع کر دیا، اور یہاں تک کہ وہ حرم کی اتنی اس حد تک بے حرمتی تک ادھر آئے، ان کے دو شخص اسحاق اور نائلہ، اسحاق مرد تھا اور نائلہ عورت تھی، ان لوگوں نے ہی بیت اللہ کے اندر زنا کیا، انتکاک کیا، اور پھر ان لوگوں کو اللہ تعالیٰ کے حکم سے دہین پر پتھر بنا دیا گیا، اور ان کے 2 بت نصب کیے گئے، جن کو کچھ عرصہ تو ضلالت کی نظر سے دیکھا گیا، لیکن کچھ عرصے بعد ہی انہیں عزت اور تکریم ملی اور لوگوں نے ان کی پوجا پاٹ بھی شروع کر دی۔ تو یہ ہمارے سارے 3 عرب کی قومیں تھیں جو عرب بائدہ یا حضرت نوح علیہ السلام کے بعد وہاں پر آئے، اور اس کے بعد قدیم عرب کی جو قسم ہے وہ عرب عاربہ ہے، اور تیسری عرب مستعربہ جو حضرت اسماعیل علیہ السلام کے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اولاد ہے۔